बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, ये देखें जी, आ गई मैं सुबह सुबह एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, कल की मैंने आपके साथ शेयर की हुई है सर्दियों की जो है ना, सर्दियों की तैयारी, उसका पार्ट 2 आ गया है। क्योंकि कल मैंने जो है ना सारे कपड़े वगैरह निकाले हैं, लेकिन रात में सोई हूँ ना तो मुझे सुकून नहीं आया कि क्यों ना जो है ना इनको सुबह वाश ही किया जाए। अच्छा जी, ये कुछ कपड़े हैं जो कि मैं वाश करूँगी, इनको हाथ पे ही करूँगी क्योंकि बस थोड़ी देर के लिए तो इनको रखते हैं कबर्ड के अंदर। ना ही इसमें स्मेल होती है, ना ही इसको कुछ होता है, लेकिन मेरा ना एक वहम सा है कि मैं जितनी देर तक इनको वाश ना करूँ उतनी देर तक मुझे सुकून नहीं आता। एक तो इनकी स्लीवटें जो है ना वो ख़त्म हो जाती है, प्रेस ज़्यादा करने से बेहतर हो जाते हैं। दूसरे साथ में थोड़े से कपड़े घर वाले थे, मैंने कहा चलें साथ साथ, मैंने मशीन तो लगानी है, कपड़े वाश करने हैं, तो क्यों ना ये भी थोड़े से कपड़े हैं इनको भी साथ में वाश ही कर देती हूँ। तो ये भी नीचे से मैं सारे इकट्ठे करके ले आई थी, और ये सारे कपड़े मैंने निकाल निकाल के रखे हुए हैं। तो इसलिए कल का ना मैंने आपको बताया था कि मुझे बड़ा सख्त फ्लू हो गया है, और साथ में जो है ना मुझे थोड़ी तबीयत भी जो है ना, कल 2 दिन हो गए तकरीबन, तो कल की तबीयत भी जो है ना वो भी नहीं ठीक। ऊपर से शादी भी है, ऊपर से जो है मेरा दूसरा चैनल है राह मददगार, उसमें भी बहुत रश डला हुआ है कि मेरी एक प्यारी सी फैमिली है अमेरिका से जिन्होंने राशन भेजा हुआ है, वो देने के लिए ये सारे कपड़े अभी प्रेस करने वाले हैं। सहरा और जो सपना है वो दोनों चली जाती है स्कूल कॉलेज, उसके अलावा मैं और बहू होती हैं, तो वो बस काम घर के ही हम ख़त्म करती हैं दोनों। तो वो जो है किचन कर लेती है, और मैं जो इस तरह के कोई काम वगैरह मोटा जो बड़ा वाला काम होता है वो कर लेती हूँ। लेकिन वो भी ऐसे है कि मैं कभी उधर चली जाती हूँ, क्या उसको कहते हैं, दूसरी वीडियो बनाने के लिए। तो ये देखें जी, कुछ कपड़े हैं जो कि मैं हाथ पे ही वाश करूँगी। इनको जो है ना ऐसे मैंने बस पानी डाला है बड़े टब के अंदर, हल्की सी इसके अंदर मैंने सरफ डाली है, बस इनको ऐसे ना मसल कर रखे जाएंगे, और बाद में एक ही दफ़ा इनको ना वाश कर लूँगी। तो ये देखें जी, ऐसे ही बस मैंने इसको ना भगोया है, और भगोने के बाद फ़ौरन चारपाई के ऊपर मैं बैठ गई। आज पूरा जो है ना, क्या कहते हैं, पेंडुओं वाला स्टाइल मैंने बनाया हुआ है। ऊपर से ये देखें जी, धूप भी आ गई है, तो मैंने कहा चलें आज धूप भी अच्छी लग रही है, आज बैठ के इधर ही ना कपड़े वाश कर देती हूँ। आज मेरा नहीं था दिल कि मैं कपड़े वाश करके आपके साथ व्लॉग शेयर करूं, लेकिन सर्दियों की जो तैयारियां हैं ना, उसमें दूसरा पार्ट बहुत ज़रूरी था, क्योंकि वो मैंने आपको कल दिखाया था। तो मैंने कहा चलें जी, आगे जो है ना मैं इनको बोल दिखा ही दूं कि मुझे ना रात को सुकून नहीं आया कि इनको वाश करने के अलावा मैं नहीं पहन सकती। तो इसलिए ये बच्चों के सारे अपने सब के मैंने निकाल के ना इनको वाश किया। इसमें से कुछ कपड़े ऐसे हैं जो कि मैंने बाहर जो है ना डिवाइड करने हैं, इसलिए मैंने इनको निकाल दिया है। तो इनको अच्छी तरह वाश करेंगे और पता भी चल जाएगा कौन कौन सा इसमें से निकालने वाला है, कौन कौन सा नहीं निकालने वाला। इसी तरह बस इनको सरफ लगा के रखी जा रही हूँ, बाद में एक ही दफ़ा इनको बैठ के वाश करूँगी, एकदम से काम ख़त्म हो जाएगा। आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब करें, और मेरे लिए ख़ास दुआ करें कि मेरे 2 दिन हो गए हैं, तबीयत बहुत ख़राब है। सुबह मैंने जाना है शादी पे भी, तो ये ना हो कि मैं इधर ही घर में ही बैठी रही, तो फिर क्या बनेगा। आज मैंने मेहंदी वगैरह लगवानी थी, लेकिन ना तबीयत सही होने की वजह से मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा चलें जी, छोड़ें सारे काम, उधर जाके देखेंगे क्या क्या होता है। और बहुत ही अच्छा व्लॉग आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, आपने ज़रूर देखना है। अच्छा जी, मैं नीचे बैठ गई थी कपड़े वाश करने के लिए, और एकदम से मियाँ साहब आए हैं, कहते हैं इसके आगे नहीं व्लॉग बनाना। मैं कि हाँ जी, हाँ सॉरी, बनाना तो है था। कहते हैं आप ना बड़ी जल्दी भूल जाती हो। मैंने कहा हाँ, ये भी तो है ना। तो ये देखें जी, कपड़े मैंने वाश करने स्टार्ट कर दिए हैं, और साथ में जो उसमें निकाले हैं मशीन के अंदर से, वो भी मैंने जो है ना वाश करने शुरू किए हुए हैं। इसके बाद इनको जो है हाथ पे मैंने दुपट्टों को जो है सबको हाथ से जो है ना अच्छी तरह वाश किया है। अच्छा जी, ये सारी बातें छोड़े, आजकल ना बड़ा अच्छा सा मौसम हो गया, ना ही तो इतनी ज़्यादा गर्मी है ना इतनी ज़्यादा सर्दी है, लेकिन मैंने कहा जल्दी जल्दी मैं सर्दियों की तैयारी कर लूँ। पहले मैंने सबसे पहले पंखे वगैरह साफ़ किए हैं, क्या हुड साफ़ किया है, और उसके बाद एसी साफ़ किया है। तो उसके बाद जो है ना बाकी के काम मैंने जो है ना स्टार्ट कर दिए। मैंने कहा ये ज़्यादा फिर सर्दी हो जाती है, फिर आपको मैंने बताया ना कि मेरे पास भी इतना टाइम को नहीं होता, मैं बाहर चली जाती हूँ, तो फिर पीछे काम जो है ना बहुत ज़्यादा रह जाते हैं, तो वो भी काम भी ख़त्म हो जाएंगे। इसके बाद ये देखे जी, सारे कपड़े जो है ना मैंने निकाल लिए थे, स्पिन कर लिए और वाश कर लिए, इनको मैंने धूप में डालना स्टार्ट कर दिया। आज का जो मेरा ड्रेस है वो मैंने आपको दिखाया ही नहीं, बताया ही नहीं, ये मैंने बिल्कुल आज फ़र्स्ट टाइम पहना है,
آپ کو ولاگ میں ایک میں دکھایا ہوگا، تو پہنا میں نے آج فرسٹ ٹائم ہے، لیکن مجھے نا کچھ ایسے لگ رہا تھا جیسے میں جو نا نہیں صحیح لگے گا، لیکن سب بچوں نے بولا کہ نہیں ماما اچھا لگ رہا ہے۔ میں نے پہلی دفعہ یہ کلر ڈالا ہے تو اچھا ہی لگ رہا تھا۔ یہ سارے جی ٹروزر وغیرہ ہیں، اور اس کے علاوہ آپ سنائیں سارے آج کل کیسے ہیں؟ فلو وغیرہ اور موسم تبدیلی کی وجہ سے کوئی بندہ ٹھیک ہے جو بھی بیمار ہے مجھے بھی بتائیں، تاکہ مجھے بھی تسلی ہو کہ میں اکیلی نہیں ہوں، میرے ساتھ اور بھی ہیں۔ واقعی میں نا پہلے تو میں اللہ کا شکر ہے الحمدللہ، میں پہلے تو مجھے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، میں بیمار ہوتی نہیں، اگر یہ ہو جاؤں تو پھر میرے ایسے نا 5-6 دن جو ہے نا ایک ہفتہ پورا جو ہے نا ایسے لگ جاتا ہے۔ تو آج مجھے اپنی امی اور میری بھائیوں کی بہت یاد آ گئی تھی کہ جب مجھے چھوٹے ہوتے بخار ہوتا تھا نا شادی سے پہلے، تو میرے ماشاءاللہ 3 بندے جو ہے نا میرے اوپر ایسے ایک دم سے نہ کھڑے ہو جاتے تھے، کہتے تھے یہ دیکھنا۔ میرا ایک بھائی ہے نا، وہ مجھے کہتا تھا امی اس کو دیکھو یہ مار نہ جائے، یہ کہیں مار نہ جائے، کڑی نہ چلی جائے۔ ایسے مجھے آج بھائی نے نا امی کی اور یاد آ گئی تھی بہت زیادہ۔ تو مجھے کل کا بخار اور اتنی سردی کے ساتھ مجھے بخار ہوا نا، تو پھر بھی جو ہے نا کام نہیں میں نے چھوڑے۔ سب مجھے کہہ رہے ہیں کہ کام چھوڑیں گے تو آپ کو آرام آ جائے گا۔ میں نے کہا نہیں، اتنا بھی نہیں زیادہ بندے کو نا ہونا چاہیے کہ بندہ ایک ہی دم چھوڑ کے سارے کام بیٹھ جائے۔ اللہ کا شکر ہے، بس یہ نارمل سا کام تھا تو میں نے سوچا کہ چلیں یہ ساتھ میں کر ہی دیتی ہوں۔ اچھا جی، تو یہ دیکھیں جی سارے کپڑے وغیرہ میں نے ڈال دیے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر کریں۔ اور ثنا اور بیبی بھی دونوں آ گئے ہیں۔ یہ کہہ رہی تھی کہ ماما میں بھی آپ کا ہاتھ بٹاتی ہوں۔ میں نے اس کو بولا کہ نہیں جی آپ اپنا نا بیبی سانبھ لے تو بڑی بات ہے۔ کہتی ہے نہیں امی میں گھر میں بھی تو کام کرتی ہوں نا، کوئی نہ آپ کو بھی کرا دوں گی تو کون سا کیا ہو جائے گا۔ میں نے کہا چلیں جی آپ بھی آ جائیں، اب تو کام ختم ہو گیا۔ کہتی ہے چلے جتنے رہ گئے ہیں وہ میں کرتی ہوں، آپ چھوڑ دیں۔ میں نے کہا چلیں جی۔ یہ نیچے لگی ہوئی تھی اور بہو لگی ہے، یہ دونوں بہنیں جو ہے نا بھابھی اور نان دونوں نیچے کام کر رہی تھی، میں اوپر والا کام ختم کر رہی تھی۔ میاں صاحب ویڈیو بنا رہے تھے، ہاں ہم نے کل جانا تھا راشن دینے کے لیے، تو میں نے سوچا کہ چلیں آج یہ کام ختم ہو جائے گا، پھر یہ اس میں جو ان سے کپڑے لے کے جانے ہیں وہ بھی کہیں کسی کو دے دیں گے، تو پھر میں نے کوئی نہیں تھے نکالے، خالی راشن دینے چلی گئی ہوں۔ انشاءاللہ اس کے لیے دوبارہ سے ٹائم نکالوں گی اور ان کو جو جا کے دے کے آؤں گی۔ اچھا جی، یہ دیکھیں جی اسپن کرنے بھی ساتھ ساتھ سٹارٹ کر دیے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کیا کریں اور دیکھا کریں ضرور، ویڈیو میری پوری واچ کیا کریں۔ میں آپ کو کہہ کے نا میں بھی تھک ہی گئی ہوں، لیکن میں بھی بڑی ڈھیٹ ہوں، میں بھی نہیں چھوڑوں گی آپ کو، میں کہتی تو رہوں گی نا، چاہے آپ دیکھیں نہ دیکھیں، کریں نہ کریں، تو یہ تو میں کہتی رہوں گی نا۔ اچھا جی، عفان اور ثنا مجھے دونوں آئے ہیں کام کروانے کے لیے، اب دیکھتے ہیں کیا کیا کام کرواتے ہیں۔ تو میں تو اس کو میں نے بولا کہ آپ نا اپنا ہی کام ختم کر لو تو بڑی بات ہے، لیکن کہہ رہی ہے کہ نہیں میں کرواتی ہوں۔ میں چلے جی آپ کی بہت مہربانی ہے اگر آپ مجھے تھوڑا سا کرا دیں گی تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی کچھ بچوں کے کرتے وغیرہ ہیں اور اس طرح کچھ کپڑے ہیں جو کہ میرے ابھی باقی تھے، میں نے کہا چلے یہ بھی ڈال دیتے ہیں۔ تو یہ سردیوں والے کپڑے جو ہوتے ہیں نا بس اس طرح ہی بڑے ایسے عجیب سے اور ایسے موٹے موٹے سارے، ان کا کوئی ہوتا ہی نہیں ہے، مجھے تو ایسے نہ بس ان پہ غصہ ہی آتا رہتا ہے۔ میں کہتی ہوں یہ تو بس گرمیوں میں پھر بھی بندہ یہ ہوتا ہے کہ ہر کلر کا بندہ پہن لیتا ہے، سردیوں میں یہ ہوتا ہے موٹے پہنے، بس پینٹیں پہنے، اس کے اوپر جرسیاں پہنے۔ لائک شیئر تو کرنا مت بھولیے گا، ضرور دیکھیے گا۔ کل کی ویڈیو جو ہے نا بہت ہی مزے کی تھی، آج بھی مزے کی ہے کیونکہ سردیوں کی تیاری جو ہے نا وہ ضروری ہوتی ہے۔ اچھا جی، کیا میں آپ کو بتاؤں، میں اپنی جو ہے نا طبیعت کی وجہ سے بہت پریشان ہوں، تو میں نے شادی پہ بھی جانا ہے۔ اب دعا کریں کہ میں نہ بس کل تک ٹھیک ہو جاؤں، کیونکہ میں نے صبح 9 والی ٹرین پکڑنی ہے اور میں نے شادی پہ بھی جانا ہے۔ اللہ خیر کرے، ادھر شادی ہے بہت ہی گاؤں میں مزے کی، میں نے آپ کے ساتھ ولاگ بھی شیئر کرنے ہیں۔ میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ، کافی ٹائم ہو گیا کوئی اچھا سا ولاگ بھی نہیں آپ کے ساتھ شیئر ہو پایا، تو کیوں نہ اس طرح جو ہے نا آج کرتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی کام سارے ہو گئے تھے ختم، اس کے بعد ہم جانے لگے تھے بازار، کچھ ضروری چیزیں تھی، تو فان صاحب جو ہے نا وہ پہلے میرے سے تیار ہو گیا، اور ثنا کہہ رہی تھی مجھے کہ ماما آپ دیکھیں یہ آپ کو کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ میں نے کہا ہاں جی یہ تو بات ہے۔ اچھا جی، یہ دیکھیں اس نے آپ کو بائے بائے کیا اور ہم جانے لگے ہیں بازار جائیں گے، تھوڑی سی شاپنگ کریں گے، اور یہ بھی میرے ساتھ جا رہا ہے، اس کی ماما کا بھی دل ہے کہ میں بھی چلوں، تو اگر چلتے ہیں پھر بازار، تو کچھ شاپنگ کرتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گی ضرور۔
تو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کر دیں اور شیئر کر دیں، سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح ایک نئے ولاگ کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔